कुतुब अहले सुन्नत में एक अजीब व गरीब मौजू है और वो है उनके पहले सियासी खलीफा जनाब अबू बकर का शजरा। अब एक मौजू जो कुतुब अहले सुन्नत में कसरत से आता है वो है जनाब अबू बकर का शजरा, और वो मौजू ये है कि इनकी वालदा उनके वालिद की सगी भतीजी थी। बिल्कुल यही काम किया उनके शजरे के साथ कि मुख्तलिफ तरीके से सही करना चाहा। हम नहीं कहते कि उनका शजरा क्या था और क्या नहीं था, हम सिर्फ ये बता रहे हैं कि कुतुब अहले सुन्नत में ये डिस्कशन है। अब अगर कोई गैर मुस्लिम या मुस्लिम, और मुस्लिम में चाहे वो शिया हो चाहे सुन्नी हो, इस मौजू को लिखे, खुसूसन अहले सुन्नत इसको लिखते हैं, तो क्या ये तौहीन काउंट होगा? अच्छा, इसको अगर कोई बयान कर दे तो क्या होगा? अब मिसाल के तौर पर कोई खुल के बयान न करे, किनायतन यही कह दे चचा जान, तो चचा जान से जो है मुमकिन है किसी के जहन में ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाए कि कौन से चचा और कौन सी भतीजी की शादी। अब जब जनाब अबू बकर का शजरा बयान होता है, और जैसा कि पहले तवज्जो दिला चुके कि हम सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि जनाब अबू बकर के शजरे के बारे में जो डिस्कशन है कुतुब अहले सुन्नत में, और उनके बड़े बड़े उलमा ने हर सदी में इसको डिस्कस किया है, तो कोई ये ना कहे कि शिया तौहीन कर रहे हैं। ये खुद ही इन चीजों को बयान करते हैं, लेकिन अगर कोई इसको डिस्कस करता है तो फिर ये चढ़ जाते हैं और चाहते हैं कि इस शोर शराबे के जरिए से और बलवे के जरिए से अपने हकायक को छुपाया जाए। अब दो एतराजात किए जाते हैं इनके शजरे को सही करने के लिए और उनके शजरे का दिफा करने के लिए, और इसके जरिए से ये कोशिश की जाती है कि शायद शिया भी उनका दिफा करें। उसमें से एक एतराज ये होता है कि क्योंकि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की वालदा थी जनाब हजरत उम्मे फरवा, उनके वालिद थे जनाब कासिम, उनके वालिद थे जनाब मोहम्मद इब्न अबू बकर, तो ये कहा जाता है कि अगर जनाब अबू बकर का शजरा गलत है और वो नाजायज है तो फिर ये सिलसिला पहुंचेगा आइम्मा अलैहिमुस्सलाम तक। तो इसका जवाब ये है कि ऐसा नहीं है। वजह यह है कि अगर किसी का शजरा गलत हो, उसकी विलादत गलत हो, तो उसकी अगली नस्ल अगर सही अक़्द के जरिए से पैदा होगी तो वो हलाल ही मानी जाएगी, और उसके माँ बाप अगर गलत तरीके से पैदा हुए तो उसका असर जो है वो औलाद तक नहीं आता अगर वो निकाह के बाद पैदा हो। पहली बात, लिहाजा जो लोग ये चाहते हैं कि क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक़्द किया जनाब आयशा से, तो ये कैसे हो सकता है कि उनके वालिद का शजरा जो है मशकूक हो? तो कहा जाएगा कि उनका अक़्द अगर सही था तो फिर बच्चों का जो विलादत है वो सही मानी जाएगी। अब पहले आपके सामने एक शजरा दिखा देते हैं और उसके बाद इस पर डिस्कशन करेंगे। तैम के बेटे साद, साद के बेटे काब, काब के बेटे अम्र, अम्र के बेटे आमिर, आमिर के एक बेटे थे उस्मान के जिनकी कुन्नियत थी अबू कुहाफा, इन्हीं के एक भाई थे सख्र, सख्र की बेटी हुई सलमा जिनकी कुन्नियत थी उम्मुल खैर, तो सलमा हुई उस्मान की सगी भतीजी, उस्मान और सलमा से विलादत हुई जनाब अबू बकर की। अब ये तो है यहाँ पर सिर्फ आपके सामने स्क्रीन पर शजरा। अब यहाँ पर सबसे पहले हम सवाल करते हैं अब्दुल अकबर चित्रालवी साहब से कि ये जो आपने मुतनाज़ा बिल पेश किया है तौहीन असहाब के बारे में, तो यहाँ पर ये जो आपकी किताबों में हजरत अबू बकर के शजरे की तौहीन है और जिस तरह से वो उनको नतीजा बताया गया है चचा भतीजी की शादी का, तो आपका खुद अपने बारे में क्या ख्याल है कि आप लोग तौहीन असहाब करते हैं या नहीं करते, और इन किताबों को आप क्या करेंगे जो इतनी कसरत से मौजूद हैं और आम किताबें नहीं हैं, ये सफ़े अव्वल के कदीम मसादिर हैं। तो सबसे पहले आपके सामने है मजमा ज़वाइद व मंबउल फ़वाइद, जिल्द नंबर है 9 और सफ़ा नंबर है 40, और यहाँ पर एक दफा हम शजरा बयान कर देते हैं और बाद में सिर्फ दिखाते चले जाएंगे कि यहाँ पर शजरा है वो क्या है। अन उर्वा इब्न ज़ुबैर क़ाला अबू बकर सिद्दीक इस्मुहु अब्दुल्ला। अब इनके नाम में भी इख्तलाफ है कि अब्दुल्ला नाम था या अतीक नाम था, लेकिन असल मौजू है बिन उस्मान बिन आमिर बिन अम्र बिन काब बिन साद बिन तैम बिन मुर्रा बिन लुवै, ये है इनका शजरा। व उम्मु अबी बकर उम्मुल खैर, उम्मु अबू बकर कौन थी? जनाब अबू बकर की वालदा उम्मुल खैर थी, उनका नाम था सलमा बिनते सख्र, सलमा के वालिद थे सख्र। अब यहाँ से देखना है कि सख्र के वालिद थे आमिर, वहां ऊपर आप देखें उस्मान के वालिद यानी अबू कुहाफा के वालिद थे आमिर, तो यहाँ से शजरा एक है। आमिर के फिर अम्र, अम्र के वालिद काब, काब साद तैम, और फिर मुर्रा बिन लुवै बिन गालिब बिन फहर। नीचे लिखते हैं व इस्नादुहु हसनुन। अब हम मुख्तलिफ जमानों में जिन उलमा अहले सुन्नत ने इस शजरे को डिस्कस किया वो आपके सामने बयान करेंगे, और बाद में किस तरह से सलूशन निकाला बाज लोगों ने वो भी आपको दिखाएंगे कि पजल की तरह से नाम इधर से उधर करने की कोशिश की गई। लेकिन सबसे पहले आपके सामने हम वो हवाले दिखाते हैं, और वो भी जाहिर है कि सब नहीं दिखा रहे, ये चंद हैं। ये बात अहले सुन्नत के एक मुसल्लमात में से कि ये चचा भतीजी की शादी हुई। सबसे पहले आपके सामने फतहुल बाब फी कुना वल अलकाब अश-शेख अल-इमाम अबी अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इसहाक अल-इस्फहानी, और ये रियाज की छपी हुई है, कोई ये ना कहे कि ये शियों की छपी हुई है। तो यहाँ पर बाब बा में और सफ़ा नंबर 107 में इनकी वालदा के लिए ये कहते हैं वह उम्मुहु उम्मुल खैर सलमा बिनते सखर बिन आमिर बिन अम्र बिन काब बिन साद बिन तैम बिन मुर्रा बिन काब, और नीले से हमने हाईलाइट किया है और आगे यही कुछ मसादिर दिखाएंगे। वहिया इब्नतु अम्मे अबी बकर सिद्दीक, ये जो खातून थी बेटी थी अबू बकर सिद्दीक के चचा की, यानी एक जानिब वो माँ थी, दूसरी जानिब सगी चचाजात बहन थी। अब ये
یہی موضوع ہے تاریخ دمشق میں اور جلد نمبر ہے 30 اور یہاں پر بھی انہوں نے واضح تصریح کی ہے وحیہ اور نیلے سے ہم نے کر دیا ہے کہ سلمہ کون تھی وحیہ بنت یہ بیٹی تھی چچا کی کس کی چچا کی ابو بکر صدیق کی چچا کی بیٹی تھی یعنی ماں بھی تھی اور چچا زاد بہن بھی تھی نتیجہ کیا نکلا یعنی باپ نے شادی کی تھی اپنی سگی بھتیجی سے الاستیعاب فی معرفت الاصحاب اور صفحہ نمبر ہے 44 اور باب البا ابو بکر صدیق اور یہاں پر ان کے والد کا شجرہ ہے اور والد کے شجرے کے بعد ان کی والدہ کا شجرہ ہے اور اس کو ہم دوبارہ نہیں پڑھیں گے وہ اسمہا سلمہ بنت صخر بن عامر بن عامر تو یہاں پر اصل موضوع یہ ہے کہ جو سب بار بار دیکھتے چلے جائیں کہ سلمہ بنت صخر بن عامر اور عامر بیٹے تھے عمرو کے اور جناب ابو قحافہ عثمان بیٹے ہیں کس کے عامر کے اور عامر بیٹے ہیں عمرو کے یعنی عامر کے ایک بیٹے عثمان تھے ایک بیٹے صخر تھے اور صخر کی بیٹی جناب ام الخیر سلمہ تھی اب یہاں پر بھی نیلے سے انہوں نے واضح لکھا ہے یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی شجروں میں کسی نے آگے ہیر پھیر کر دی ہے بلکہ شجرہ یہ صحیح ہے اور ان لوگوں نے تصریح کی ہے ابنت امہ کہ یہ ان کی چچا زاد بہن تھی کن کی یہاں پر ڈسکشن ہو رہا ہے جناب ابو بکر کا اب کوئی کہے کہ یہ ہی جو ہے یہ جا رہا ہے ان کے والد کی جانب لیکن پہلے حوالوں میں باقاعدہ ذکر کیا گیا ہے کہ یہ جناب ابو بکر کی چچا زاد بہن تھی مصباح المضی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر ہے 32 اور یہاں پر بھی بالکل واضح تصریح ہوئی ہے نیلے سے ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے وحیہ ابنت ام ابی بکر اور یہ سلمہ بیٹی تھی جناب ابو بکر کے چچا کی یعنی ایک جانب ماں تھی دوسری جانب سگی چچا کی بیٹی بھی طبقات و فقہاء الیمن اور یہاں پر انہوں نے پھر چینج کیا ذرا سا لیکن چینج کیسے کیا کہ نقل کے لیے بھی عقل چاہیے شجرہ پورا وہی بیان کیا ہے وہ ابی قحافہ عثمان بن عامر بن عمرو اور یہاں پر کیا ہے ام الخیر بنت صخر بن عامر بن عمرو یعنی خود شجرے میں بیان کر رہے ہیں کہ یہ سگی بھتیجی ہیں اور مرہ تک ایک ہی شجرہ چل رہا ہے لیکن بعد میں انہوں نے ذرا سی عقل استعمال کی تو کیا کیا ابنت ام ابی ہے پہلے تھا ابنت ام ابی بکر انہوں نے آ کے کر دیا کہ یہ ان کے والد کی چچا زاد بہن اب ظاہر ہے کچھ تو کرنا تھا تو یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے رشتے کو صراحتاً بیان کیا اب ہم آپ کے سامنے مختلف زمانوں میں جو اس شجرے کے اوپر ڈسکشن کیا ہے بڑے بڑے علماء اہل سنت نے وہ ہم صدیوں کے حساب سے بیان کرتے ہیں سب سے پہلے آپ کے سامنے کتاب ہے کتاب المحبر للعلامہ الاخباری النسابہ ان کا موضوع ہی نسب ہے ابی جعفر محمد بن حبیب ابن امیہ بن عمرو الہاشمی البغدادی یہ 245 ہجری میں دنیا سے رخصت ہوئے ہیں اس کتاب کو حیدرآباد دکن میں چھاپا گیا ہے عثمانیہ کتاب خانے کی جانب سے اسماء و خلفاء الراشدین اب یہاں پر یہ بیان کرتے ہیں وہ عتیق ان کا نام تھا عتیق ابن عثمان بن عامر بن عمرو بن کعب بن سعد بن تیم بن مرہ اور پھر والدہ کا نام بیان کرتے ہیں امہ ام الخیر وہی سلمہ بنت صخر ابن عامر بن قعب بن سعد وہی ایک شجرہ یعنی 245 میں بھی یہی تھا اب اس کے بعد ہے کیونکہ وہ کتاب ہی شجرے کی تھی تو اسے ہم نے پہلے بیان کیا اب کتاب ہے تاریخ خلیفہ بن خیاط اور ان کا انتقال ہوا ہے 240 ہجری میں اور یہ بھی بالکل یہی شجرہ بیان کر رہے ہیں مشاہیر علماء الامصار یہ بھی تیسری صدی کے ہیں اور یہ بھی یہی شجرہ بیان کر رہے ہیں المعجب الکبیر طبرانی اور یہ مکتبہ ابن تیمیہ سعودی عرب سے چھپی ہے صفحہ نمبر ہے 51 اور جلد نمبر ہے 1 اور یہاں پر نسب بیان ہوا ہے جناب ابو بکر کا اور اس کے بعد والد کا وہی شجرہ بیان ہوا ہے اور ساتھ میں والدہ کا بھی وہی شجرہ بیان ہوا ہے یعنی ام الخیر سلمہ بنت صخر بن عامر بن عمرو معجم الکبیر طبرانی وہی چھاپ ہے جلد نمبر 9 میں دوبارہ اسی شجرے کو بیان کیا ہے اس وقت کے جب جناب ابو بکر کے بعد یہ دونوں زندہ رہے اور وہ کہتے ہیں کہ میراث ملی ان کے والد کو ان کی اور کس کو ملی ان کی والدہ کو والدہ کون تھی سلمہ بنت صخر بن عامر بن عمرو اور وہی شجرہ انہوں نے دوبارہ بیان کیا معرفت الصحابہ لابن نعیم الاصفہانی یہ 430 میں دنیا سے رخصت ہوئے اور انہوں نے بھی یہی شجرہ بیان کیا الاربعین فی ارشاد السائرین الی منازل المتقین 555 میں ان کا انتقال ہوا ہے انہوں نے بھی وہی شجرہ بیان کیا لیکن آخر میں نادانی سے کام لیا نیلے سے ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے کہ شجرہ وہی بیان کیا لیکن ان کے شجرے کو صحیح کرنے کے لیے وہ جو اصل عبارت تھی کہ وہی ابنت ابی بکر صدیق کی جگہ انہوں نے کر دیا ابنت ام ابی ہے اب یہاں پر واقعا ان کی عقل پر رونا چاہیے کہ شجرہ وہی بیان کر رہے ہیں کہ جو بالکل ایک ہی ہے اور آخر میں بچانے کے لیے شجرے میں چھیڑ چھاڑ نہیں کی لکھ دیا کہ یہ ان کے والد کی چچا زاد بہن تھی جبکہ ایسا نہیں ہے تاریخ دمشق کا پہلے بھی حوالہ گزر چکا ہے جلد نمبر 30 ہے دوبارہ حوالہ آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہاں پر تصریح کی ہے کہ یہ چچا زاد بہن تھی جناب ابو بکر کی
उसके बाद दोबारा इन्होंने यही शजरा बयान किया है सफ़ा नंबर 18 और 19 में, और फिर उसके बाद दोबारा शजरा बयान किया है 451 में। अल-मुंतज़म फी तारीख़ अल-मुलूक वल उमम, ये 6ठी हिजरी की है और इनका इंतकाल हुआ है 597 में, जिल्द नंबर है 4। और यहाँ पर भी इन्होंने यही शजरा बयान किया है उस्मान बिन आमिर बिन अम्र, और यहाँ पर बयान किया है कि इनकी वालदा थी सलमा बिनते सख्र बिन आमिर। जामिउल मसानीद वस्सुनन जिल्द नंबर 16 में उम्मुल खैर बिनते सख्र बिन आमिर इब्न आम्र बिन काब, और यहाँ पर उनका वही शजरा बयान किया है। उसदुल गाबा फी मारफत सहाबा अल-मुतवफ़ा 630। अब यहाँ पर इन्होंने इस बात को समझ लिया तो इन्होंने दूसरा शजरा बयान किया। पहले एक शजरा बयान किया, फिर दूसरा बयान किया। दूसरा शजरा जो है वही है जो हम पहले बयान कर चुके हैं, जो मशहूर शजरा है। और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि दूसरे शजरे के हिसाब से ये इनकी भतीजी हो जाती हैं और अरब शादियां नहीं करते थे भतीजियों से। तो यहाँ पर हम ये बात वाज़ेह करें कि जिस तरह से इंडिया में कहा जा सकता है कि हिंदू गोश्त नहीं खाते, लेकिन बहुत सारे हिंदू ऐसे हैं कि जो बज़ाहिर अपने आप को हिंदू कहते हैं लेकिन वो चूहे तक खाते हैं, वो मुर्दार भी खा लेते हैं। एक बात होती है कि माशरे में ऐसा नहीं होता, ये बिल्कुल अलग मौजू है, लेकिन जिस तरह से कोई भी फर्द अपनी बेटी के साथ बुरा काम नहीं करता लेकिन बाद मुजरिम कर लेते हैं, तो यहाँ पर इन्होंने कोशिश की है कि ये दलील दें कि अरब निकाह नहीं करते थे। हाँ, अरब निकाह नहीं करते थे जो बहुत ही अच्छे खानदानों के होते थे, लेकिन जिस तरह से बरहना तवाफ भी होता था और बुरे काम भी होते थे, तो ये भी हो सकता है। तो इन्होंने 2 शजरे बयान किए हैं और इस तरह से दिफा करना चाहा है। मिरातुल जनान, और ये दुनिया से रुखसत हुए हैं 768 में, जिल्द नंबर 1, और इन्होंने भी यही शजरा बयान किया है। मजमाउज़ ज़वाइद व मंबाउल फ़वाइद जिल्द नंबर 9, और पहले भी हम बयान कर चुके हैं कि इन्होंने शजरा बयान किया, नीले से हमने हाईलाइट किया है कि इन्होंने बाद में कहा इस्नादुहु हसनुन। मजमाउज़ ज़वाइद जिल्द नंबर 10 में दोबारा इन्होंने इसी शजरे को बयान किया है। निहायतुल अरब फी मारिफत अंसाबिल अरब, अब ये किताब और जो हमने पहले बताई थी फ़थुल बाब, ये अक्सर किताबें वो हैं कि जो हैं ही अंसाब, और यहाँ पर बयान किया है, और ये 821 में दुनिया से रुखसत हुए हैं अबी अब्बास अहमद अल कशंदी, और इन्होंने भी यही शजरा बयान किया है और कहा है बकरीयून, यानी जनाब अबू बकर से जो लोग मंसूब हैं उन्हें कहा जाता है बकरी या बकरीयून। लिहाजा बाज़ दफा जब कुछ लोग कहते हैं अहले सुन्नत के लिए बकरी, तो लोग कहते हैं ये हमारी तौहीन हो रही है ना। जनाब अबू बकर की नस्ल वालों को भी बकरी कहा जाता है, और जो उनसे बहुत ज्यादा अकीदत रखते हों उनको भी बकरी कहा जा सकता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि मौला अमीरुल मोमिनीन के चाहने वालों को भी अलवी कहा जा सकता है और उनकी नस्ल वालों को भी अलवी कहा जा सकता है। इसमें तौहीन की बात कोई नहीं है। तो इन्होंने भी यही शजरा बयान किया, जमउल फवाइद, और इनका इंतकाल हुआ है 1094 में। इन्होंने भी मनाक़िब अबी बकर सिद्दीक़ में यही शजरा बयान किया है कि आमिर बिन अम्र के बेटे थे उस्मान, और सखर इब्न आमिर बिन अम्र की बेटी थी उम्मे सलमा, यानी सगे चचा ने शादी की या जिनसी ताल्लुक बरकरार हुआ अपनी भतीजी से। अब आजकल के ज़माने में और जदीद दौर में भी अल असास फ़ी सुन्ना व फ़िक़्ह जिल्द नंबर 1 में इस ही शजरे को बयान करके मौल्लिफ ने कहा है इस्नादुहु हसनुन। और आज ही कल के दौर में इश्क़ मअल खुलफ़ा वल मुलूक सीरतुन मुख्तसरतुन, तो यहाँ पर भी जब इनका जिक्र आया है जनाब अबू बकर का, तो जो उनका शजरा बयान किया है तो वही शजरा बयान किया है कि जिसके हिसाब से वो चचा और भतीजी की शादी या जिनसी ताल्लुक के नतीजे में इनकी विलादत हुई। अबू बकर सिद्दीक़, ये भी आजकल के मुहक्किकीन की लिखी हुई किताब है, और उन्होंने भी यही शजरा बयान किया। और यहाँ पर कहा जाता है कि नकल के लिए भी अकल चाहिए, इन्होंने शजरा वही बयान किया, लेकिन इन्होंने क्या किया कि देखें पूरा शजरा बयान नहीं किया, सलमा बिनते सख्र करके मुर्रा पे ले गए और आमिर बिन अम्र को बीच में से हटा दिया, और बाद में नीले से हम हाईलाइट किया कि उन्होंने कह दिया वही इब्नतु अम्मे अबी बकर अबी क़ुहाफ़ा, यानी अबी क़ुहाफ़ा की चचाजाद बहन थी, लेकिन ये डर गए, इन्होंने पूरा शजरा बयान नहीं किया। अब हम कुछ हवाले दिखाएंगे जिस तरह पजल्स को सही किया जाता है, यहां से निकाल के यहां लगा दें, यहां से निकाल के यहां लगा दें। तो इनके शजरे के बारे में अब कोई भी अगर जवाब देना चाहेगा तो याद रखें इससे हटकर नहीं होगा। एक नाम आगे कर देते हैं, एक नाम कम कर देते हैं, एक नाम पीछे कर देते हैं, लेकिन जो मुकम्मल शजरा है वही है जो हमने बताया है, और साथ में ये भी बताया है कि सबने तसरीह की है कि ये उनकी यानी माँ जो है वो जनाब अबू बकर की सगी चचाजाद बहन भी थी। अब बाकी जो भी जवाब देगा याद रखें, हमें कोई जवाब की जरूरत नहीं है, जो जिसका दिल चाहे जिसको माने, लेकिन हम पर किसी को मुसल्लत ना किया, क्योंकि हमारे यहाँ नबी और इमाम के लिए बड़ी शराइत हैं, जिनमें से एक शर्त जो है वो हम बयान कर चुके कि तीबुल मौलिद। फतहुल बारी जिल्द नंबर है 7, तो सफ़ा नंबर है 11, और यहाँ पर आप देखें हमने हाईलाइट कर दिया है पूरा शजरा। तो पूरा शजरा वो है, इन्होंने क्या किया, सखर बिन आमिर बिन अम्र की जगह इन्होंने बीच में एक मालिक को दाखिल किया है ताकि मामला सही हो जाए। जैसा हमने कहा कि जैसे पजल्स को सही करने की कोशिश की जाती है। ज़ादुल मुस्लिम फीमा इत्तफ़क़ अलैहिल बुखारी वल मुस्लिम जिल्द नंबर है 5, और
صفحہ نمبر ہے 168, یہاں پر بھی انہوں نے یہی کام کیا کہ پورا شجرہ وہی ہے، اور انہوں نے اپنے مشکل کو حل کرنے کے لیے، کہ ظاہر ہے بڑی مشکل ہے کیونکہ کسی بھی دین میں کسی بھی دین کے لیڈر کا اتنا خطرناک شجرہ کہیں نہیں ملے گا۔ انہوں نے بھی کیا کیا کہ پرابلم کو سالو تو نہیں کر سکتے تھے، ظاہر ان کے بڑے بڑے علماء نے تصریح کی ہے کہ چچا بھتیجی کے جنسی تعلق کا نتیجہ ہے، تو انہوں نے بھی بیچ میں ایک مالک کو داخل کر دیا۔ یہی کام کیا الکامل فی التاریخ جلد نمبر 2 میں۔ انہوں نے کیا کیا کہ وہ پزل سے جس طرح سے کھیلتے ہیں، تو یہاں پر کیا کیا انہوں نے کہ ان کا شجرہ تھا عثمان بن عامر بن عمر بن کعب، اور ماں کا شجرہ کیا تھا، ان کی ماں کا شجرہ تھا سلمہ بنت عامر بن عمر۔ انہوں نے کیا کیا کہ سلمہ بنت صخر بن عامر، تو یہاں پر انہوں نے عامر کو ہٹا کے ڈائریکٹ عمر سے ملا دیا، یعنی جیسے پزلز میں سے ایک چیز نکالی جاتی ہے، ایک چیز ایڈ کی جاتی ہے، تو انہوں نے یہاں سے عامر کو ہٹا دیا۔ دیکھیں وہاں پر مالک کو داخل کر کے جان چھڑانے کی کوشش کی گئی، یہاں پہ عامر کو ہٹا دیا گیا۔ تہذیب الکمال فی اسماء الرجال اور جلد نمبر ہے 5، یہاں پہ انہوں نے کیا کیا کہ ان لوگوں نے مالک کو داخل کیا، تاریخ طبری والوں نے عامر کو نکال دیا، عمر کو رہنے دیا۔ انہوں نے کیا کیا کہ عمر کو نکال دیا اور عامر کو رہنے دیا تاکہ اس طریقے سے اپنے پرابلم کو سالو کیا جائے۔ میرات الزمان فی تاریخ العیان جلد نمبر 3 میں انہوں نے کیا کیا، انہوں نے صخر بن عامر بن عمر کی جگہ صخر بن عمر بن عامر کر دیا، یعنی جیسے پزلز میں آگے پیچھے کرتے ہیں انہوں نے آگے پیچھے کر دیا۔ تو یہاں سے پتا چلا کہ اصل شجرہ وہی تھا جو ہم نے بیان کیا، اور علماء اہل سنت نے ہر صدی میں اس کو واضح کہا کہ یہ چچا اور بھتیجی کے تعلق کا نتیجہ تھے، لیکن بعد میں علماء نے کوشش کی کبھی عمر کی جگہ عامر کر دیں، عامر کو آگے کریں، عمر کو پیچھے کریں، مالک کو داخل کریں، عمر کا نام نکال دیں، یا کبھی عامر کا نام نکال کے پرابلم کو سالو کر لیں۔ اب یہاں پر ہمارا سوال ہے تمام اہل سنت علماء سے کہ یہ توہین خود آپ نے اپنے بزرگوں کی ہے، ان کے شجرے کو غلط کہا ہے، ان کے نسب کو غلط کہا ہے، اور یہ بتا چکے کہ زمانے جاہلیت میں یہ ساری چیزیں ہوتی تھیں۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح معنی میں محبت، اور صحیح معنی میں جب ان سے محبت ہوگی تو ان کی آل سے بھی محبت ہوگی، اور جب ان سے محبت ہوگی تو ان کے والدین سے بھی محبت ہوگی، نہ یہ کہ والدین کو کافر کہا جائے اور جن لوگوں نے 2 منٹ کے لیے دیکھ لیا ان پر اپنی جانوں کو قربان کیا جائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔